बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आपको इत्तला मिल गई होगी कि वफाकी काबीना ने 26वीं आइनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दे दी है और जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे ये जो मुसवदा है सेनेट और कौमी असम्बली में मंजूरी के लिए पेश हो रहा होगा। आज नाज़रीन सारा दिन बार बार इस मुसवदे में तब्दीलियाँ की जाती रहीं। इसकी वजह क्या है? हुकूमत के हाथ पांव क्यों फूले हुए हैं? शेर एक बड़ा मशहूर है कि मुनीर नियाज़ी का कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। ये आइनी तरमीम मंजूर करवाना भी एक दरिया पार करने के मुतरादिफ था, मुतरादिफ है, लेकिन उससे भी बड़ा दरिया जो है वो इसके बाद सामने खड़ा है कि इस आइनी तरमीम पर अमल दरामद करवाना भी एक और बहुत बड़ा दरियाए सिंध अबूर करने वाली बात है। क्योंकि जिस इंस्टीट्यूशन पर, जिस अदारे पर, जिस सतून पर, रियासत के जिस सतून पर ये बराह रास्त हमला है उसकी तरफ से शदीद मज़ाहमत का मंज़र है और वहाँ ना कोई फजलुर रहमान है और न ही लोटे और फ्लोर क्रॉसिंग वाले अरकान पार्लियामेंट हैं कि जो हुकूमत को सपोर्ट करेंगे। अक़लियत में रह गए हैं सुप्रीम कोर्ट में वो जज साहिबान जो इस तरमीम के हवाले से हुकूमत के साथ हैं। आला अदलिया में, हाई कोर्ट्स में भी उन जज साहिबान की तादाद अक़लियत में है जो इस आइनी तरमीम के आला अदलिया पर नफाज में हुकूमत का साथ देंगे। पूरी जो वकला कम्यूनिटी है, जजेस कम्यूनिटी है, उसने एक शदीद रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करने का मंसूबा बना लिया है। इसलिए एक नया घमसान का रन पड़ने जा रहा है आज रात ये जब तरमीम मंजूर हो जाएगी। लेकिन फौरी रद्द-ए-अमल नहीं आएगा, ऐसा कहना है ज़राए का। और जो असल रद्द-ए-अमल है वो 26 अक्टूबर को सामने आएगा और उस रोज़ ज़राए ये कह रहे हैं कि ये तैयारी हो रही है कि जो पाकिस्तान की पूरी वकला कम्यूनिटी है और जजेस कम्यूनिटी है वो सुप्रीम कोर्ट में एक हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्कद कर सकते हैं जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह को नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हलफ उठवाया जा सकता है। अगर नाज़रीन ये हो गया तो फिर आप यूँ समझ लें कि पाकिस्तान में जो बहुत बड़े इनकलाब की तरफ पेशरफ्त की गुफ्तगू कई बड़े अरसे से जारी है, फिर मामला उस तरफ बड़ी तेज़ी से चल पड़ेगा। और इमरान ख़ान ने भी जो अडयाला जेल में गुफ्तगू की थी उन्होंने भी यही कहा कि जब जजेस और वकला कम्यूनिटी अलमे बगावत बुलंद करें इस आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ तो पीटीआई ने उसका साथ देना है। मौलाना फजलुर रहमान का जो इतना तवील मिन्नत तरला प्रोग्राम जारी रहा उसकी वजह भी ये है कि उन्हें मौलाना के वोट तो चाहिए, वोट तो वो मज़ीद लोगों को गन पॉइंट पर पीटीआई के लोगों से वोट लेकर यानी फ्लोर क्रॉसिंग के ज़रिए पूरे कर सकते थे। जो हुकूमत के लोग हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, जो ताकतवर हल्के हैं, लेकिन उन्हें ख़तरा ये था कि ये जो एक बहुत बड़ी एहतजाजी तहरीक शुरू होगी इस आइनी तरमीम को नाफिज करवाने के दौरान उसमें फिर मजहबी क़ुव्वतें भी शामिल हो जाएंगी। अगर मौलाना भी हिज़्ब इख्तलाफ में हुए और पीटीआई के साथ हुए तो इसलिए आप ये समझ लें, ये नोट कर लें कि ये जो मौलाना ने अपना वज़न हुकूमत के पलड़े में डाला है ये कोई मामूली फ़ैसला नहीं। उन्होंने इस कौम के साथ, इस मुल्क के साथ एक बहुत बड़ा खिलवाड़ कर दिया है क्योंकि वो अब उस एहतजाजी तहरीक का उस बहुत बड़े एक अवामी और वकला कम्यूनिटी के और जजेस के जो एक बहुत बड़ा काफ़िला है जो इस फिस्तायत को, जो इस तरमीम के ज़रिए मुसल्लत होने जा रही है, जिसने चैलेंज करना था, मौलाना उस धड़े को छोड़कर अब उस धड़े में आ गए हैं जिसने इस सारे एहतजाज को, इस सारे रद्द अमल को मिलिया मेट करना है।
हुकूमत की ताकत से, सरकार की ताकत से, रियासत की ताकत से। ये सारा मखमसा है नाज़रीन जो इस वक्त हुकूमत को और इस आइनी तरमीम के नुकात तैयार करने वालों के लिए बना हुआ था, और बार बार इसीलिए तब्दीलियाँ की जाती रहीं। जो फ्लोर क्रॉसिंग वाले अरकाने असम्बली की फहरिस्त आ गई है वो आप तक पहुंच चुकी होगी। 2 उसमें सेनेटर्स हैं और 9 अरकान कौमी असम्बली हैं। सेनेटर हैं डॉक्टर ज़रका तैमूर और फैसल सलीम है सेनेटर, और जो अरकान कौमी असम्बली हैं उनमें 2 नाम नाज़रीन ऐसे हैं कि समझ लें कि 2 ख़ानदानों में एक फूट पड़ गई है। एक बेटा है उस बाप का जिसने इमरान खान के मिशन के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, और एक भाई है उस भाई का जिसने इमरान खान के इस मिशन के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया था। अपने भाई की कुर्बानी बेचने वाले का बारे में कहा जा रहा है कि वो मुबारक ज़ेब हैं, और अपने वालद की कुर्बानी बेचने वाले का कहा जा रहा है कि वो मखदूम ज़ैन कुरैशी हैं। इसके अलावा जो बाकी 7 अरकान कौमी असम्बली हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने गन पॉइंट पर वोट देने का फ़ैसला कर लिया है हुकूमत को, उनमें ज़हूर कुरैशी हैं, उस्मान अली हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन हैं, रियाज फितियाना हैं, मिकदाद हुसैन हैं, चौधरी इलियास हैं और औरंगज़ेब खान खिच्ची हैं। तो ये लोग आज रात तरमीम के हक़ में वोट देंगे, लेकिन सस्पेंस आखिर वक्त तक रहेगा, क्योंकि ख़तरा है कि इनमें से किसी को वहाँ जाकर अपना मिशन याद ना आ जाए, ये ख़दशा भी मौजूद है। इसीलिए जो मतलूबा तादाद है उससे 5-7 वोट ज़्यादा रखे गए हैं इंतज़ाम करके, यानी पक्का इंतज़ाम किया गया है ताकि अगर किसी का ज़मीर जाग जाए तो फिर उसको सुलाने के लिए दूसरा भी उसके सामने खड़ा कर दिया जाए कि जनाब अगर आप वोट नहीं देंगे तो ये 3 वोट एक्स्ट्रा भी हमारे पास मौजूद हैं, तो आराम से चुप करके चलो और अपनी हाज़िरी लगवाओ और निकलो। इन अरकान असम्बली से जो फ्लोर क्रॉसिंग करेंगे उनसे मीडिया को बात करने की इजाज़त नहीं होगी, ख़ास तौर पर जो सोशल मीडिया है, यूट्यूबर्स हैं, उनको इनसे कम से कम 100 मीटर दूर रखा जाएगा। ये भी फ़ैसला कर लिया गया है, और ये फ़ैसला भी कर लिया गया है कि ये जो तमाम 11 अरकान पार्लियामेंट हैं और इनके अलावा भी अगर कोई सामने आए तो उन्हें इस तरमीम की मंजूरी के बाद बड़े खसूसी हिफाजती इंतज़ामात के साथ एक तवील गैर मुल्की दौरे पर सैर व सियाहत के लिए भेज दिया जाएगा, ताकि जब फिर आवाम का गम व गुस्सा कुछ ठंडा हो जाएगा, कुछ गर्द बैठ जाएगी या हुकूमत सूरत हाल पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लेगी, फिर इन्हें कहा जाएगा कि आप अपने इलाकों में, अपने हलकों में और पाकिस्तान में वापस आ जाएं, अब कोई ख़तरा नहीं है। नाज़रीन, वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी, ये हम आपको बता चुके हैं। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से मंजूरी आज शाम किसी भी वक्त 6, 7, 8, 9 बजे के दरमियान ये हो जाएगी, और आज रात ही सदर पाकिस्तान छुट्टी वाले दिन ही इस पर साइन कर देंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। और ये समझ लें कि एक गैर आइनी अंदाज में एक 26वीं आइनी तरमीम पाकिस्तान के आइन का हिस्सा बन जाएगी, लेकिन पूरे आइन की बुनियादें हिल जाएंगी और पूरा आइन जो ज़ेरो ज़बर कर किया जा रहा है आज की रात। JUI के जो लापता सेनेटर थे, चूँकि मौलाना के साथ डील हो गई है, वो भी वापस आ गए हैं, अब्दुल शकूर साहब। और ये असल में सारा खौफ जो ड्रामा किया गया, अब उसकी थोड़ी सी तफसील सुन लें, लेकिन उससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये कहना चाहेंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। उस पर नाज़रीन आपको याद होगा कि हमारे इस पाकिस्तान के जो पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ देहाती इलाके हैं, ख़ास तौर पर छोटे शहर हैं, वहाँ किसी ज़माने में कालीन इधर कंधे पे रख कर कुछ लोग बेचते थे अफ़गानी, वो आते थे कालीन फ़रोख्त करते थे। ये सारा सर्दियों में ये कारोबार होता रहता था। वो जो कालीन का रेट मांगते थे, अगर कालीन का रेट 1000-1500 रुपये, छोटे छोटे वो कालीन के टुकड़े होते थे जो मेज़ के नीचे रखते हैं, तो अगर उसका रेट जो है वो 2000 है तो उन्होंने उसको 15,000 या 10,000 रुपये उसकी कीमत मांगनी होती थी।
تاکہ وہ کتنا کم کروائے گا جو گاہک ہے وہ آخر 2000 1500 2500 تک کہیں نہ کہیں وہ پھنس جائے گا اور وہ کلیم خرید اس کو پھر وہ بیچ دیتے تھے۔ یہی فارمولہ اس بار حکومت نے اختیار کیا اور ایک انتہائی خوفناک آئینی ترمیم تیار کی جس کے 56 نکات تھے اور 23 کے قریب صفحات تھے، اور اس میں زیر و زبر کر دیا گیا، اس میں آئینی عدالت تھی، اس میں فوجی عدالتیں تھیں، اور اس میں پتہ نہیں کیا کیا کچھ تھا۔ اور یہ ایک فیس سیونگ دی گئی ہے مولانا کو اور ان سیاسی جماعتوں کو جو اس پر سپورٹ کر رہی ہیں اس حکومتی اتحاد کی۔ اب وہ یہ دعویٰ کریں گے کہ جناب اگر ہم اس ترمیم کے حق میں ووٹ نہ دیتے جو جسٹس منصور علی شاہ پر حملہ کیا گیا ہے اور آئین پاکستان پر حملہ کیا گیا ہے اور عدلیہ کی آزادی پر حملہ کیا گیا ہے، اگر ہم اس حوالے سے تعاون نہ کرتے تو پاکستان میں ایک بہت خوفناک قسم کا آئین نافذ کر دیا جانا تھا جس میں ملک میں فوجی عدالتیں بھی ہونی تھی، جس میں آئینی عدالتیں بھی ہونی تھی۔ تو اللہ کے بندو اگر آپ ساتھ نہ دیتے تو یہ منظور ہی نہیں ہو سکتی تھی، آپ نے ساتھ دیا تو یہ منظور ہو پائی ہے۔ اور اگر یہ منظور ہو بھی جاتی جہاں اتنا کچھ ہوا ہے، جہاں کہتے ہیں نا جی ایک قاتل تھا اس نے کچھ کافی قتل کیے ہوئے تھے تو اس کو اب سزائے موت کا خطرہ تھا، تو پھر اس نے کہا کہ میں 5-7 اور قتل بھی کر لوں سزائے موت تو مجھے ایک ہی آنی ہے۔ تو اس آئینی ترمیم کو ختم کرنے کے لیے جو احتجاجی تحریک چلنی ہے وہ تو ایک ہی چلنی ہے۔ اگر اس موجودہ جو اب آپ یہ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں اس کے خلاف بھی عوام نے اور وکلاء نے اور ججز نے تحریک چلا کر ہی اس کا خاتمہ کرنا ہے، تو جہاں اس کا خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز تو اس میں پھر اگر وہ آئینی عدالت بھی بنا دیتے اور فوجی عدالتیں بھی بنا دیتے تو پھر اس کا خاتمہ بھی ساتھ ہی ہو جاتا۔ تو اس لیے اس دلیل میں کوئی وزن نہیں ہے مولانا کی کہ جناب اگر ہم ساتھ نہ دیتے تو انہوں نے یہ بہت خوفناک قسم کی ترمیم کرنے کی تیاری کر لی تھی، تو جناب انہوں نے اگر تیاری کر لی تھی تو وہ تو کر لیتے ترمیم، آپ اس میں کیوں پریشان ہو رہے تھے، انہیں کرنے دیتے۔ جس طرح قوم جو ہے اس موجودہ ترمیم کے خلاف نکلے گی وہ اس سے بھی جو سخت ترمیم وہ نافذ کرنے جا رہے تھے اس کے خلاف بھی نکل آتی۔ لڑنا تو پڑے گا، احتجاج تو کرنا پڑے گا، اس وقت تک احتجاج کرنا پڑے گا کہ جب تک جو حکومت ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ زچ نہیں ہو جاتی، وہ تھک نہیں جاتی کہ بھئی عوام اس طرح نہیں مانیں گے، وکلاء نہیں مانیں گے، ججز نہیں مانیں گے، تو پھر وہ کمپرومائز پر نہیں آ جاتی۔ اس وقت تک تو یہ احتجاج ہوگا جسے بنگلہ دیش ماڈل کہتے ہیں، بات اسی طرف جا رہی ہے۔ وکلاء کمیونٹی نے ناظرین جو حیرت انگیز حکمت عملی بنائی ہے اس کے بھی اسی طرح مختلف سٹیجز ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ بہت جو آخری سٹیج ہے اس سے آغاز کرتے ہیں یا مرحلہ وار اس کا مقابلہ کرتے ہیں۔ اس کے 2 طریقے بتائے جا رہے ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ جب یہ ترمیم سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگی تو اس ٹائم یہ جو جج صاحبان ہیں وہ اپنی کیس کی سماعت کے دوران جب فل کورٹ بینچ بنے گا یا لارجر بینچ بنے گا اس دوران اپنا رد عمل ظاہر کریں گے۔ یہاں پر اب 2 آپشن ہیں، چونکہ انہوں نے جو آئینی بینچ کی تشکیل کا اختیار چیف جسٹس سے واپس لے لیا ہے، اس لیے جب یہ آئینی ترمیم چیلنج ہوگی تو پھر وہ جو بینچ کی تشکیل ہے وہ پارلیمنٹ اور کے جو ارکان ہیں اور جو جوڈیشل کونسل ہے یہ لوگ کریں گے، تو یہ بینچ ہی ایسا بنا دیں گے کہ جس میں حکومت کی اکثریت ہوگی۔ یہ فل کورٹ بنائیں گے ہی نہیں۔ اگر یہ فل کورٹ نہیں بنائیں گے تو جو اس کا بینچ ہے وہ اس کا فیصلہ نہیں دے گا تاکہ اسے جب دوبارہ چیلنج کیا جائے تو وہ فل کورٹ اس کو سنے، تو وہ اس کو لٹکائے رکھیں گے۔ آپ 6 ماہ یا سال یا 1.5 سال وہ لٹکا دیتے ہیں اگر، تو اس دوران تو حکومت مینج کر لے گی سارا کچھ۔ اس لیے یہ فارمولہ ہے حکومت کے ذہن میں کہ اگر اس کو عدالت میں سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کیا جائے گا تو ہم نے اس کو لٹکانا کس طرح ہے، وہ اس کو لٹکا دیں گے۔ اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس آئینی ترمیم کو فل کورٹ کے ذریعے رد کیا جا سکتا ہے ان کے موقف میں وزن نہیں ہے۔ اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے جو جج صاحبان ہیں، جو اکثریتی جج صاحبان ہیں، خود جسٹس منصور بھی جس میں شامل ہیں، باقی جو وکلاء ہیں، باقی کمیونٹی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے خلاف جنگ لڑنے کا اب ایک ہی طریقہ ہے کہ ایک متبادل سپریم کورٹ تشکیل دے دی جائے گی۔ یعنی ایک طرف ایوان صدر میں جسٹس امین الدین خان یا جسٹس یحییٰ آفریدی یا جسٹس جمال مندوخیل جس کو بھی یہ حکومت نیا چیف جسٹس آف سپریم کورٹ بنانے کا فیصلہ کرے گی،
اس کی تقریب حلف برداری ہو رہی ہوگی، تو دوسری طرف سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں کسی سینئر جج کے سے جو جسٹس منصور علی شاہ اپنے نئے چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف لے رہے ہوں گے، اور سپریم کورٹ کے اندر پورے ملک سے ہزاروں وکلا موجود ہوں گے، اور وہ بہت زوردار ایک عوامی اور سمجھ لیں کہ عدالتی قسم کا فنکشن ہوگا۔ تو اس سے آپ سوچیں کہ کتنی گمبھیر صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ اس فنکشن کو روکنے کے لیے پھر حکومت اور ریاست اپنی طاقت استعمال کر سکتے ہیں، اور حکومت کی اور ریاست کی اس طاقت کا راستہ روکنے کے لیے پھر عمران خان کی کال جو ہے وہ اہم کردار ادا کر سکتی ہے، اور جس کال کا ہم نے آپ کو بتایا کہ عمران خان نے انہیں کہا کہ آپ ایک بہت بڑے احتجاجی لانگ مارچ کی فوری تیاری کریں، ہم کسی بھی دن کال دے سکتے ہیں، تو وہ ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ 26 اکتوبر کا دن ہوگا۔ 25 کو قافلے چل پڑیں گے اور 26 کو وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہوں گے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 25 کی رات کو ہی قافلے پہنچ جائیں، 25 کی رات بھی ساری رات سمجھ لیں کہ وہاں پر احتجاج جاری ہو، اور 26 کی صبح کو جب یہ تقریب حلف برداری ہونی ہو تو اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے عوام کا سمندر ہو اور سپریم کورٹ کے اندر وکلا کا سمندر ہو۔ تو یہ ناظرین بڑی ایکسکلوسیو خبر تھی جو آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور اسی وجہ سے حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، اور جو وزیر اعظم پاکستان ہیں انہوں نے 24 اور 25 اکتوبر کو سمووا میں جو دولت مشترکہ سربراہ کانفرنس منعقد ہونی ہے اس میں جانے کا شرکت کا فیصلہ واپس لے لیا ہے، اور اب وزیر اعظم پاکستان میں موجود رہیں گے، کیونکہ یہ جو 25، 26 اور 24 تاریخیں ہیں وہ بہت اہم ہیں، بلکہ آج رات کے بعد ہی ہر تاریخ ہی اہم ہے، کیونکہ اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے اور وکلا کی طرف سے مختلف قسم کے شدید رد عمل سامنے آ سکتے ہیں، اور جب اس رد عمل کا لیول دیکھ کر پھر پی ٹی آئی بھی اس میں شامل ہو جائے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اب ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کو اس دولت مشترکہ سربراہ کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے بھجوایا جا رہا ہے، اور جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی مزید وہ ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا دوستوں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بھی خیال رکھیے گا، اور دعا گو بھی رہیے گا کہ پاکستان کے جو عوام ہیں، جو وکلا کمیونٹی ہے، جو ججز ہیں، وہ انسانی حقوق، بنیادی حقوق اور جمہوری حقوق کی یہ جو جد و جہد نئے انداز میں آج رات سے شروع ہونے جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں انہیں کامیاب کرے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔